इंशाअल्लाह ताला आने वाली हुकूमत पीपल्स पार्टी की होगी। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो फिर अवामी हुकूमत होगी। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो गरीबों का हुकूमत होगी। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो किसानों का हुकूमत होगी। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो मजदूरों की हुकूमत होगी। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी तो नौजवानों का हुकूमत होगी। और जिस तरीके से आजकल के सिलेक्टेड हर शहरी को मुश्किल में डाल दिया है, जिस तरीके से आज का कठपुतली हर घर को परेशान कर दिया है, जिस तरीके से ये नाजायज हुक्मरान ने आपका चूल्हा बंद कर दिया है, जिस तरीके से इस मुल्क के आम आदमी को महंगाई की सुनामी में दबा दिया है, जिस तरीके से बेरोजगारी और गुर्बत को तारीखी सतह पे पहुंचा चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले वो वाहिद कुव्वत है जो ना सिर्फ इन गैर जमहूरी कुव्वतों का मुकाबला कर सकते हैं मगर अवाम को इस परेशानी से निकाल सकती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कोई झूठा दावा नहीं है, ये हमारा तारीख रहा है और ये हमारा मुस्तकबिल में भी इंशाअल्लाह ताला होगा। जब भी पीपी का हुकूमत आई है तो हमने सबसे पहले इस मुल्क के नौजवानों को रोजगार दिया है। इसका सबसे ज्यादा सबूत क्या हो सकता है कि आज वो लाखों खानदान जो खान साहब बेरोजगार कर रहे हैं, जिनके पास पहले से रोजगार मौजूद था और उनसे रोजगार छीना जा रहे हैं, अगर उनको रोजगार मिला था तो वो पीपल्स पार्टी का दौर था। अगर पहले उनसे ये ज्यादती एक दफा पहले भी हुआ था, इनके रोजगार के हक पे पहले भी डाका मारा था, तो मियां साहब के दौर में हुआ था। पीपल्स पार्टी हुकूमत में आई तो इसलिए कि पीपल्स पार्टी अवामी हुकूमत, पीपल्स पार्टी रोजगार देने वाली हुकूमत होती है, तो इस मुल्क का सबसे बड़ा फोरम से, पार्लियामान से हमने जिन जिन को बेरोजगार करवाया गया उनको बहाल किया, उनको रोजगार दिलवाया। और अफसोस के साथ अब इस उम्र में इनको एक बार फिर बेरोजगार करवाया गया है। जहां मैं जाता हूं, मैं शिकारपुर में, उन्होंने मुझे रोका कि हमें नौकरी से हटाया गया। विहारी में उठ के एक बंदा कहता है मुझे कल ही बेरोजगार करवा दिया गया। लोधरा में एक बंदा कहता है कि मुझे भी बेरोजगार करवा दिया गया। आज भी जहां रहीम यार खान के एक ताजियत पे मैं एक शख्स से मिला जिससे खान साहब ने रोजगार छीना है। मैं इस पूरे मुल्क में हर उस शख्स को जिनसे खान साहब ने रोजगार छीना है, मेरा आपसे वादा है इंशाअल्लाह पीपी का दौर आ रही है, हम एक बार फिर आपको बहाल करेंगे। जिनके पास रोजगार नहीं है, मेरा आपसे वादा है कि अगर पीपी का हुकूमत होगी तो इमरान की तरह हम हर दिन नहीं बैठेंगे ये सोचते हुए कि आज हम कौन सा नया जुल्म कर सकते हैं, आज हम कहीं से और लोगों को बेरोजगार करवाएं। नहीं, हमारा काम होगा कि हर दिन बैठना
سب سے پہلے جو حکومت کا میٹنگ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جن کے پاس روزگار نہیں ہے ہم ان کا روزگار کا بندوبست کے لیے کیا کر رہے ہیں. جب آپ کے پیٹھ پیچھے عوامی حکومت ہوگی تو ہم نہ صرف معاشی بحران کا مقابلہ کریں گے، انشاءاللہ تعالی ہم اپنا ملک کا معاشی ترقی کا بھی بندوبست کریں گے. ہمارے راستے میں ایسی کیا چیزیں ہیں جو عوام کے راستے میں، عوام کے حقوق کے راستے میں آج کھڑے ہیں؟ ایک یہ کٹ پتلی حکومت ہے، یہ ناجائز، نالائق، نااہل ترین حکومت ہے، اور وہ جن کی وجہ سے آج تک یہ لوگ حکومت میں ہیں. یہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی ذمہ داری ہے، آپ سب کا ذمہ داری ہے کہ جہاں ہم اس ظالم کو للکاریں گے، اس کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مقابلہ بھی کریں گے، اس کو کہیں بھی اوپن پلینگ فیلڈ نہیں دیں گے. جہاں وہ ظلم کرتا ہے وہاں پیپلز پارٹی کھڑا ہو جائے گی. ساتھ ساتھ ہم نے ان سے بھی مطالبہ کرنا ہے کہ جن کی وجہ سے آج ان کا کٹ پتلی آپ کا وزیر اعلیٰ بھی ہے، اور آج تک نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں شکست کھانے کے باوجود وہ جو آپ کا وزیر اعظم ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں اپنا دوستوں سے، اپنا اپوزیشن میں جو اتحادی ہیں جن کا ہم بہت ہی احترام کرتے ہیں، جن کا ہم بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. ہم پہلے دن سے جو آپ کے ساتھ بیٹھ کے ریکویسٹ کرتے تھے، اب ہم عوام کے درمیان میں کھڑے ہو کر آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ اپنا ہی ووٹ کا عزت کرو، اور آپ بزدار کو بگانے کے لیے عدم اعتماد لے کر آؤ. آپ بزدار کو ہٹانے کے بعد خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد لے کر آؤ. آپ خود جانتے ہو کہ انشاءاللہ تعالی آپ کامیاب ہوں گے. اگر آپ آج بھی ہمارے بات نہیں مان رہے ہو، اپنا ووٹ استعمال نہیں کرنا چاہتے ہو، تو پھر جو ہم جب آپ کے ساتھ تھے مطالبہ کرتے تھے اسی پہ عمل کریں. جو آپ کے اپنا ہی بنیادی شکوں میں ذکر ہے، آپ وہ عدم اعتماد نہیں لانا چاہتے ہو، ان میں سے ایک آپ کو کرنا پڑے گا. ایسا نہیں چل سکتا ہے کہ اتنا ظالم حکومت ہو، اتنا عوام دشمن حکومت ہو، اتنا جمہور دشمن حکومت ہو، اتنا آئین دشمن حکومت ہو. آپ مانتے ہو سلیکٹڈ ہے، آپ مانتے ہو دھاندلی زدہ حکومت ہے، آپ مانتے ہو ناجائز ہے، آپ مانتے ہو تاریخی ظلم ہے، لیکن ہٹانے کے لیے کوئی قدم اٹھانے کو تیار نہیں ہوتے. ایسے نہیں چل سکتا. پاکستان کے عوام، پاکستان کے ہر صوبہ تنگ بیٹھتے ہیں. آج وہ سلیکٹڈ سے تنگ ہیں، کل آپ اسی طریقے سے چلتے رہیں گے تو آپ سے بھی تنگ ہوں گے. ہم نے ہمیشہ عوام کے ساتھ دیا ہے، ہم آج بھی عوام کے ساتھ ہیں، ہم کل بھی عوام کے ساتھ ہوں گے. ہمارا مطالبہ ہے کہ گو عمران گو. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ یہ محنت جاری رکھیں.
इंशाअल्लाह हम ये नारा लेके जगह जगह पहुंच रहे हैं, आप भी ये नारा उठाए, पार्टी का मंशूर उठाए और इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी। YouTube पर गुगली टीवी देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गुगली टीवी टाइप करें। गुगली टीवी के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।